अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम इस वीडियो में हजरत इमाम हसन का तज़किरा करेंगे। आपकी पैदाइश 3 हिजरी के 15 रमजान मुबारक में हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली इस बच्चे का नाम रखो। तो अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, इस बच्चे का नाम आप ही रखें। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसका नाम मैं जो अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा वही रखूंगा। तो हजरत जिब्रील अमीन नाजिल हुए और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला ने साहिबजादे की पैदाइश पर आपको मुबारकबाद पेश की है और फरमाया कि इसका नाम हजरत हारून अलैहिस्सलाम के साहिबजादे सब्बर का नाम रखो, जिसके मायना है हसन। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आपका नाम हसन रखा और कुनियत अबू मोहम्मद। फिर पैदाइश के 7वें दिन आपका अकीका किया और बाल मुंडवाए और हुक्म फरमाया कि बालों के वजन के बराबर चांदी सदका की जाए। इमाम हसन नबी करीम से बहुत मिलते जुलते थे। हजरत अली इरशाद फरमाते हैं कि हजरत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सर से लेकर सीने तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बहुत मिलते जुलते थे और हजरत इमाम हुसैन नबी करीम के जिस्म अक़दस के निचले हिस्से से बहुत मिलते जुलते थे। इमाम हसन के बचपन के दौर में नबी करीम नमाज पढ़ते वक्त जब सजदे में जाते तो इमाम हसन आते और आपकी गर्दन मुबारक या पीठ पर सवार हो जाते, तो आप उन्हें उतारते नहीं थे बल्कि वे खुद ही उतर जाते थे। और आप जब नमाज पढ़ते तो रुकू की हालत में होते तो अपने पैरों के दरमियान इतना फासला कर देते कि हजरत हसन उनके दरमियान से दूसरी तरफ गुजर जाते। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु इससे रिवायत है, फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु को अपने कंधे पर बिठाए हुए थे। किसी साहबी ने कहा, ए साहिबजादे, तेरी सवारी बहुत अच्छी है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और सवार भी तो बहुत अच्छा है, यानी ए साहबी, यह तो तूने देखा कि सवारी कितनी अच्छी है, लेकिन यह भी तो देख कि सवार कितना अच्छा है। हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 3 बार आधा आधा माल खुदा की राह में दे दिया और 2 मरतबा अपना पूरा माल अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिया। हजरत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बगैर सवारी के पैदल 25 अदा फरमाए, जबकि आपके पास उम्दा किस्म के ऊंट आपके हमरा होते थे, लेकिन आप उन पर सवार नहीं होते थे। आपकी तारीफ कौन ही क्या कर सकता है, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आपको अपनी गोद में खिलाया। एक रिवायत में है कि मरवान जब मदीना मुनव्वरा में हाकिम था तो वह मिंबर पर अलल ऐलान हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बुरा भला कहता था और हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कमाल तहम्मुल के साथ उसकी गुस्ताखियों को बर्दाश्त कर लेते थे। और हजरत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और मरवान के दरमियान गुफ्तगू हो रही थी कि उस गुस्ताख ने आपके सामने ही आपको बुरा भला कहना शुरू कर दिया, मगर आप खामोश रहे। इस दरमियान मरवान ने अपने दाहिने हाथ से नाक साफ की तो हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उससे फरमाया, अफसोस, तुझे इतना भी नहीं मालूम कि दाहिने हाथ से इस काम के लिए नहीं है, बाएं हाथ से नाक साफ करना चाहिए। यह सुनकर मरवान खामोश रहा। अपनी बुराई सुनकर तो आप खामोश रहे, लेकिन जब गलत बात आपने देखी तो फौरन उसे तंबीह फरमाई, यह आपकी हक गोई है, ऐब जोई नहीं, बल्कि आपने उसे हक के लिए उसे मना फरमाया, ना कि उसकी ऐब निकालने के लिए मना फरमाया था। और खुद की तो बुराइयां सुन सकते थे, लेकिन जो बुरी बात थी उससे जरूर रोका उसको। हजरत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम की शहादत के बाद हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खिलाफत पर जलवा अफरोज हुए और 40,000 कोफा वालों ने आपके दस्ते हक परस्त पर बैत की। आप 6 माह तक खिलाफत पर रहे। उसके बाद जब हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके पास कोफा आए तो 3 शर्तों के साथ आपने खिलाफत उनके सुपुर्द कर दी। आपका एक बहुत ही मशहूर वाक़या है कि आप हजरत जुबैर बिन अल अव्वाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के एक फर्जंद के साथ सफर कर रहे थे कि आपका गुजर खजूरों की एक ऐसे बाग में हुआ कि जिसके सब दरख्त खुश्क हो गए थे। आपने उसी बाग में डेरा डाल दिया और हजरत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए बाग के एक दरख्त की जड़ में और इब्ने जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के दूसरे दरख्त की जड़ में फर्श बिछाया गया। हजरत इब्ने जुबैर ने फरमाया, ए काश इस नखलिस्तान में ताजा खजूरें होती जिन्हें हम खाते। हजरत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, क्या ताजा खजूरें चाहते हो? हजरत इब्ने जुबैर ने कहा, हाँ। आपने दुआ के लिए हाथ उठाया और जेर लब कुछ कहा जो किसी को मालूम न हुआ। फौरन खजूर का एक दरख्त तरोताजा और बराबर हो गया, उसमें ताजा खजूरें लगाई। उनका साथी सुत्रवान बोला, वल्लाह ये जादू है।
حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ جادو نہیں ہے بلکہ فرزند رسول کی دعائیں مستجاب کا اثر ہے۔ لوگوں نے کھجوروں کو درخت سے توڑا اور سب نے خوب سکم سیر ہو کر کھایا۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب دیکھا کہ ان کی دونوں آنکھوں کے درمیان قل واللہ احد لکھا ہوا ہے۔ جب آپ نے یہ خواب بیان فرمایا تو اہل بیت بہت خوش ہوئے، لیکن جب حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ خواب بیان کیا گیا تو انہوں نے فرمایا کہ اگر آپ کو یہ خواب سچا ہے تو آپ کی زندگی کے صرف چند دن اور باقی رہ گئے۔ یہ تعبیر صحیح ہوئی کہ ایسا خواب دیکھنے کے بعد آپ صرف چند روز بقید حیات رہے، پھر زہر دے کر شہید کر دیے گئے۔ زہر کھرانے کی تفصیل یوں بیان کی جاتی ہے کہ پہلے آپ کو شہد میں ملا کر زہر دیا گیا، جس سے آپ کے شکم مبارک میں درد پیدا ہوا۔ رات بھر آپ بنا پانی مچھلی کی طرح تڑپتے رہے۔ صبح اپنے جد امجد پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے روزے منور پر حاضر ہوئے، دعا فرمائی تو خدائے عز و جل نے انہیں شفا کلی عطا فرمائی۔ دوسری بار آپ کو زہر آلودہ کھجوریں کھلائی گئی۔ 6-7 کھجور کھاتے ہی آپ کو سخت گھبراہٹ پیدا ہوئی۔ اپنے بھائی حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر تشریف لائے اور رات بھر بے قرار رہے۔ سویرے پھر اپنے نانا جان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے روزے مقدسہ پر حاضر ہوئے اور دعا فرمائی تو اس بار بھی خدائے تعالیٰ کی رحمت اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی برکت سے زہر کا اثر جاتا رہا۔ بیان کیا جاتا ہے کہ اس طرح آپ کو 5 بار زہر دیا گیا، مگر ہر بار اس کا اثر زائل ہوتا رہا۔ 6ٹھی بار ہیرے کی کنی پسی ہوئی آپ کی سراہی میں ڈالی گئی، جس کا پانی پیتے ہی ایسا معلوم ہوا کہ حلق سے ناف تک پھٹ گیا اور دل ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ اب بے قراری مرغے بسمل کی طرح تڑپنے لگے، مسلسل الٹیاں ہونے لگی، دست بھی جاری ہوا، جس کے ساتھ جگر اور اتڑیوں کے ٹکڑے کٹ کٹ کر گرنے لگے۔ وفات کے قریب آپ کے بھائی حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور پوچھا کہ آپ کو زہر کس نے دیا؟ آپ نے فرمایا کہ تم اسے قتل کرو گے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بے شک میں اسے قتل کروں گا۔ آپ نے فرمایا جس کے بارے میں میرا گمان ہے اگر حقیقت میں وہی زہر دینے والا ہے تو خدائے ذوالجلال صحیح انتقام لینے والا ہے اور اس کی گرفت بہت سخت ہے، اور جس کے بارے میں میرا گمان ہے اگر وہ زہر دینے والا نہیں ہے تو میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے کوئی بے گناہ قتل کیا جائے۔ سبحان اللہ۔ حضرت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فضل و کمال کتنا بلند و بالا ہے۔ آپ سخت تکلیف میں مبتلا ہیں، آنتوں کے ٹکڑے کٹ کٹ کر نکل رہے ہیں، نزا کی حالت ہے، مگر اس وقت بھی انصاف کا بادشاہ اپنے انصاف و عدالت کا نہ مٹنے والا ناقصہ شفاء تاریخ پر ثابت فرماتا ہے، اور اس کی احتیاط اجازت نہیں دیتی کہ جس کے بارے میں گمان ہے اس کا نام لینا گوارا کیا جائے۔ وفات کے قریب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حضرت امام حسن کو بے قراری اور گھبراہٹ زیادہ ہے، تو آپ نے ان کی تسلی کے لیے عرض کیا اے برادر محترم، یہ گھبراہٹ اور بے قراری کیسی ہے؟ آپ تو اپنے نانا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور اپنے بابا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جا رہے ہیں، اپنی جدہ کریمہ نانی جان حضرت خدیجۃ الکبریٰ اور والدہ محترمہ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملیں گے، اور اپنے ماموں حضرت قاسم اور حضرت طاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ملاقات کریں گے۔ حضرت امام حسن نے فرمایا برادر عزیز، میں ایسے امر میں داخل ہونے والا ہوں کہ جس کی مثل میں اب تک داخل نہیں ہوا تھا، اور میں اللہ کی مخلوق میں سے ایسی مخلوق دیکھ رہا ہوں کہ جس کی مثل کبھی نہیں دیکھا۔ 45 سال 6 ماہ چند روز کی عمر میں مدینہ طیبہ میں 5 ربیع الاول 49 ہجری میں آپ نے وفات پائی اور جنت البقیع میں حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں مدفون ہوئے۔ دوستوں، اگر ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔